बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप बखूबी वाकिफ़ हैं, हम जमात नाहम के सबक नंबर 2 को पढ़ रहे हैं। आज इंशाल्लाह हम उसको छठे हिस्से में मुकम्मल करने जा रहे हैं और आज हम नात में जो हमारा दूसरा सबक है उसमें सीखने की जो सलाहियत होगी वो होगी बातचीत, जिस पे हम काम करेंगे या जिसके मुतालिक सीखेंगे। अच्छा जी, मुझको मेरी पसंद का सामे तो मिल गया, मुझको मेरी पसंद का सामे तो मिल गया, लेकिन गज़ल के सारे हवाले बदल गए। यकीनन ये शेर आपने पहले भी सुना होगा। अभी वजाहत करती हूँ कि आपको ये शेर क्यों सुनाया गया। पहले आपने क्या करना है कि आपको ये जो आइकन्स दिए गए हैं इन पे क्लिक करें, ठीक है। कमरा जमात में अभी आपकी जो मुअल्लिमा है वो इन आइकन्स पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ये मौजूद है। इनके ज़रिए आपको इनमें मौजूद जो भी हमने अपना एक मवाद शामिल किया वो सुनवाएंगी और उसके बाद सुनने के बाद हम देखेंगे कि आपने उससे क्या किया या हमारा सिखाने का क्या मकसद था। जी, यकीनन आपने इन आइकन्स में मौजूद जो भी मवाद दिया गया था उसको सुना होगा और वही हमारा आज सिखाने का एक काम है या वही हमारा हासिल ताल्लुम है। यानी मुख्तलिफ समई ज़राए से नज़्म और तकरीर सुनकर उम्दा सामे के तौर पर तेज़ रफ्तार समात का मुजाहिरा कर सकें। तो अब आपको अंदाज़ा हुआ कि इब्तिदा में शेर क्यों सुनाया? सामे के लिए, उम्दा सामे के लिए। और आइकन्स में मौजूद जो अशिया थी वो क्या था? तकरीर और नज़्म। तो यही हम सीखेंगे, इसी के बारे में सीखेंगे। लेकिन आज सबक के बाकायदा आगाज़ से पहले सबक से मुतल्लिका इस्लामी नुक्ता नज़र पर बात करते हैं। तो कुरान पाक में सूरतुल आराफ में है, और जब कुरान पढ़ा जाए तो इसे कान लगा कर सुनो। सामे, एक ऐसा सामे जो तवज्जो से सुन रहा है, ध्यान से सुन रहा है, और चुप रहो ताकि तुम पर रहम किया जाए। हमने क्या सीखा कि किसी बात पर भी उसको समझने के लिए खामोशी से, ध्यान से और तवज्जो से सुनना ज़रूरी है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो इसका ये मतलब है कि हम उस तरह से ध्यान से वो बात ना समझ पाएंगे और ना उसके मफहूम तक पहुंच सकेंगे, ना उससे उस तरह से फ़ायदा उठा सकेंगे जिस मकसद के तहत वो बात की जा रही थी। अच्छा जी, सबक के आगाज़ से पहले एक और छोटी सी सरगर्मी करते हैं। असातिज़ा कराम तलबा को उनकी तादाद के मुताबिक मुनासिब ग्रोहों में तकसीम करें और जो रिकॉर्डिंग्स ये यहाँ पे आपको जिनके आइकन्स दिखाए जा रहे हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये मौजूद हैं इनके लिंक्स, वो सुनवाएं। और सुनवाने के बाद जब ये सरगर्मी मुकम्मल हो जाए तो तलबा से इस बात की वजाहत तलब कीजिए कि सुनवाई गई नात और तकरीर ने उनकी समात में या समात की जो सलाहियत है उसमें किस कदर इजाफा किया, किस कदर ये चीज़ें उनके लिए फ़ायदेमंद साबित हुई, और इसके साथ ही साथ क्या वो एक उम्दा सामे के तौर पर तेज़ रफ्तारी से समझ सके कि तकरीर और नात में किस बात को मौजू बनाया गया है, उसके अहम निकात क्या थे, उसमें किस बात को पे बहस की गई, किस बात पे को बयान किया गया। तो ये तमाम अहम निकात जहन में रखते हुए ये सरगर्मी सर अंजाम दीजिए। लेकिन आप जानते हैं सरगर्मी करने का तरीका, वीडियो को रोक लें। जी, यकीनन आप सब ने इस सरगर्मी में इसमें भरपूर तरीके से हिस्सा लिया होगा और इसको अच्छे अंदाज में मुकम्मल कर लिया होगा। तकरीर, नात, हम या कोई भी नज़्म, जैसे अभी हमने असनाफ़े नज़्म पढ़ रहे थे, ठीक है, उनको सुनने के असूल ये है कि सामे को पूरी तवज्जो और ध्यान को मलूज़े खातिर रखना होता है, तभी वो एक उम्दा सामे में शुमार होगा। ऐसा नहीं है। इसकी मिसाल आप यूँ देखिए कि जमात के कमरे में जब मुअल्लिमा या मुअल्लिम कोई बात करते हैं और अगर आप उनकी बात को गौर से नहीं सुनते, आप अपने साथी के साथ गुफ्तगू में मसरूफ़ होते हैं, तो क्या होता है, जब आपसे पूछा जाता है तो आप उसका उस तरह से मौसर अंदाज में जवाब देने से कासिर होते हैं, उस तरह से जवाब नहीं दे सकते जिस तरह से वो हक अदा होना चाहिए। किसी भी कलाम या बात को सुनने के लिए एक मुतहरिक और उम्दा सामे की खसूसियात ये हैं, उसकी कुव्वत समात तेज़ रफ्तार हो, यानी वो समझ सके कि जो बात जिस अंदाज में, जिस नहज पर, जिस मौजू पर की जा रही है उसको फ़ौरन से समझ सके, उसके मफहूम तक उसकी रसाई हो। और ये कब होगा? जब वो फौरी तौर पे तेज़ी से जो सुनेगा उसको वैसे ही समझेगा, वो कलाम को सुनकर उसमें बयान किया गया मौजू भी बयान करने के काबिल हो सके। ठीक है जी, आपके सामने आपकी स्क्रीन पर आपकी दरसी किताब में मौजूद नात मौलाना ज़फ़र अली ख़ान की दिल जिससे ज़िंदा है वो तमन्ना तुमी तो हो मौजूद है।
آپ نے کیا کرنا ہے کہ نعت کی بلند خوانی کرنی ہے اور عمدہ سماعتی صلاحیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے تیز رفتار سماعت کا مظاہرہ کریں. یعنی بچہ جس انداز میں آپ کا ساتھی اس کو پڑھے گا آپ نے اس کو اچھے انداز میں سمجھنا ہے. اور اگر آپ کے اساتذہ کرام درمیان میں کہیں پہ بھی اس بچے کو روکتے ہیں اور آپ سے کہتے ہیں کہ اس نعت کو جاری رکھیں تو آپ کو پتا ہو کہ نعت کہاں سے چھوڑی, کس شعر پہ چھوڑی, کس مصرے پہ چھوڑی, اور آپ اس کو اس کے بعد جاری رکھ سکیں. ویڈیو کو روکیے اور یہ کام کیجیے. جی یقیناً آپ نے اس کو مکمل کر لیا ہوگا کیونکہ آج یہ ہماری پڑھنے کی, بولنے اور سننے کی سرگرمیاں ہو رہی ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے کیا سیکھا کہ کلام کے اہم نکات پر غور کرتے ہوئے سماعت کی رفتار کو مد نظر رکھ کر سنا جاتا ہے. موضوع کو سن کر خلاصہ کرنے کی مشق کریں. اس کے بعد مؤثر اور تیز رفتار سماعت کا مظاہرہ کریں. یہ وہ اہم نکات ہیں جن کی مدد سے آپ اپنے سننے کی صلاحیت میں اور اس کے بعد بولنے کی صلاحیت میں اضافہ کر سکتے ہیں. اچھا جی, ہم جلدی سے ایک اور سرگرمی کرتے ہیں. آپ کو آج یہی لگ رہا ہوگا کہ آج ہم لکھنے کا کوئی کام نہیں کر رہے بلکہ مسلسل سرگرمیوں میں ہمارا آج کا جو سبق ہے وہ مکمل ہو رہا ہے. اساتذہ کرام جو ہے وہ طلبہ کو مناسب جوڑیوں میں تقسیم کریں اور آج پیش کیے ہوئے نعتیہ کلام اور تقریر کی ریکارڈنگ کا طلبہ کی سماعت کی رفتار کے مطابق مشاہدہ کریں. اب سرگرمی کروانے کا طریقہ کیا ہوگا کہ اساتذہ کرام نعت یا تقریر جو ڈسکرپشن باکس میں موجود ہیں جن کے لنکس وہ سنوائیں گے, اور کسی بھی جگہ سے ایک دفعہ مکمل سنوانے کے بعد جب آپ اس کو دوبارہ سے چلائیں گے تو کہیں پہ بھی آپ اس کو روک دیجئے اور پھر طلبہ سے کہیے کہ آپ چونکہ پہلے سن چکے ہیں تو بتائیے کہ اس کے بعد کیا بات کہی گئی. آیا جو جہاں تک وہ سنی اس کا آپ خلاصہ سن سکتے ہیں, اس کے اہم نکات سن سکتے ہیں. مختلف طریقے ہیں طلبہ کی قوت سماعت کی جانچ کرنے کے. تو ویڈیو کو روکیے اور یہ سرگرمی کیجیے. جی سرگرمی آپ کی مکمل ہوئی. ایک اور سرگرمی ہے جو ہم نے اپنی کتاب میں بھی شامل کی ہے. مختلف سمعی ذرائع سے اپنا من پسند نعتیہ کلام سنیں. کوئی بھی سمعی ذرائع ہو سکتے ہیں جیسا کہ آپ جانتے ہیں, موبائل فون, کمپیوٹر یا کچھ بھی. اسے آپ نے اپنا پسندیدہ نعتیہ کلام سننا ہے یا خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس سے متعلق کوئی تقریر سماعت فرمائیں. دونوں اصناف کے معیار اور سماعت کی رفتار کو پیش نظر رکھتے ہوئے اس کے بارے میں ہم جماعت ساتھیوں سے یا ہم جماعتوں سے گفتگو کریں. طریقہ وہی ہوگا کہ ویڈیو آپ روکیں گے اور سرگرمی کریں گے. جی یہ سرگرمی بھی آپ کی مکمل ہوئی اور آج آپ بار بار اس طرح کے کام کریں, اس طرح کی سرگرمیاں کریں جس میں سننے کی صلاحیت میں بہتری اور اضافہ کیا جا رہا ہے. گھر کا کام بھی کچھ اسی طرح سے ہے کہ سمعی ذرائع کا استعمال کرتے ہوئے گھر کے کام کی صورت میں اپنی اپنی پسندیدہ نعت یا تقریر سنیں. اور ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ آپ نے وہ کون سی تقریر سنی؟ طریقہ یہ ہوگا کہ آپ کل جماعت کے کمرے میں اساتذہ کو بتائیں گے کہ آپ نے کون سی نعت سنی, شاعر کون تھے, اس کا موضوع کیا تھا. مختصر سی سرگرمی ہوگی. اور کس موضوع پہ تقریر سنی, کون سا سمعی ذریعہ جو ہے اس کو استعمال کیا اور اس سے آپ نے کیا سیکھا. بہت زیادہ نہیں, 5 وقت میں یہ سرگرمی مکمل ہو جائے گی کل, اور اس طرح سے پتہ بھی چل جائے گا کہ کس حد تک ہم اپنی اس کاوش میں کامیاب ہوئے. انشاءاللہ کل پھر ملیں گے اپنے اگلے سبق کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.